और ए अली आज रात तुमने मेरे बिस्तर पर सोना है, और सुन लो आज मुशरिकीन मक्का मुझ पर हमला करना चाहते हैं, मुझे कत्ल करने का उन्होंने मंसूबा बना रखा है, मुझे कत्ल करना चाहते हैं। तो मैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के इज़्न से जा रहा हूं, और आज रात इस बिस्तर पर, बिस्तरे मुस्तफ़ा पर अली तुमने सोना है आज, और सुबह होगी जब तुम उठोगे तो सुबह जिन जिन की अमानतें तुम्हारे सुपुर्द किए जा रहा हूं उनकी अमानतें उनको लौटा देना, और फिर मेरे पीछे मदीना तैयबा चले आना। वाह क्या बात है। गौर कीजिए कि वो बिस्तरे मुस्तफा जिसके बारे में अली उल मुर्तजा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम को बता दिया गया कि आज इस हुजरे पर, आज इस कमरे पर हमला होगा, और जो इस बिस्तर पर सोने वाला है उसकी जान खतरे में है, लेकिन कुर्बान जाइए अली उल मुर्तजा के ज़ौक़ पर, उनके जुनू पर, उनके इश्क़ मुस्तफ़ा पर, उनका अपने आका पर यकीन देखें, उनका ज़हन देखें, अकीदा देखें कि ये वो बिस्तर है कि कम अज कम आज की रात तो मुझे मौत नहीं आ सकती, आज की रात तो यकीनन मुझे मौत नहीं आ सकती। क्यों? मेरे आका ने फरमा दिया है अली सो जाओ, तुम सुबह उठोगे, उठना पक्का हो गया, सारी रात महफूज रहूंगा ना। हुजूर ने फरमाया सुबह उठना पक्का हो गया, और अमानतें दे देना, तो अमानतें देना पक्का हो गया, और मेरे पीछे मदीना तैयबा आ जाना तो बखैर व आफियत के साथ मदीना पहुंचना पक्का हो गया। फिर खौफ व खतर किस बात का? तो मेरा ये एक विजदान कहता है कि शायद अली उल मुर्तजा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम उस रात से पहले इतनी चैन की नींद नहीं सोए होंगे। सुबह हुई और अमानतें उनके हवाले की, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि व बारक वसल्लम के पीछे आप हिजरत के लिए हिजरत करते हुए मदीना तैयबा तशरीफ ले आए, और फरमाते हैं मुझे मक्कातुल मुकर्रमा में और रास्ते में मदीना तैयबा तक मुझे कोई तकलीफ नहीं पहुंची, किसी में यह जुर्रत नहीं हुई कि मुझे कोई रोक सके। कैसे रोकता? ज़बान मुस्तफ़ा से जो निकला था, तुम्हारे मुंह से जो निकली वो बात होके रही, कहा जो दिन को रात तो रात होके रही। हुजूर का फरमान था सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि व बारक वसल्लम। मदीना तैयबा में अब अंसार और मुहाजिर आपस में भाई भाई बन गए। अब जानते ही हैं हजरत अली उल मुर्तजा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम रोते हुए आ रहे हैं, नो उम्र है ना, अभी छोटी उम्र है, रोते हुए आ रहे हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा ए अली रोते क्यों हो, गमज़दा क्यों हो, अफसरदा क्यों हो? अब तो मक्का को छोड़ के हम मदीना में आ गए हैं, यहां तो अमन ही अमन है, यहां परेशानी तो है ही नहीं, किस बात का डर है, किस बात का खौफ है? अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब तो आपस में भाई भाई बन गए हैं, फला अंसारी ने फला मुहाजिर को, फला मुहाजिर ने फला अंसारी को आपस में अपना भाई बना लिया है, मुझे तो किसी ने अपना भाई बनाया नहीं है, मैं तो अकेला हूं, अकेला रह गया। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि व बारक वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया? आपने फरमाया ए अली अंत अखी फिद दुनिया वल आखिरा, अंत अखी फिद दुनिया वल आखिरा। ए अली सुन लो, तुम दुनिया में भी और आखिरत में भी मेरे भाई हो। जनाबे रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए अली तू गम क्यों खाता है, परेशान क्यों होता है, तू दुनिया में भी और आखिरत में भी मेरा भाई है। वाह क्या मकाम है जनाबे अली उल मुर्तजा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम का। और फिर ऐसी जिंदगी गुजारी अपने आका व मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि व बारक वसल्लम पर मर मिटने का जज्बा, अपनी जान को निछावर करने के लिए बेचैन है, बेकरार है,
اور ایسی شجاعت، ایسی بہادری. سنیے، سن 2 ہجری میں جنگ بدر ہوتی ہے. کفار کا 1000 کا لشکر، مسلمان 313. ان کے پاس اسلحہ و ہتھیار، کھانے پینے کا وافر سامان مسلمانوں کے پاس ان کے مقابلے میں یوں کہا جائے تو کچھ بھی نہیں ہے. چند تلواریں اور چند سواریاں، اور مسلمان پیدل ہیں، اور کھانے پینے کا سامان اس قدر جتنا مشرکین مکہ کے پاس تھا ان کے پاس نہیں تھا. لیکن چشم فلک نے منظر کیا دیکھا؟ وہ 313 اتنے لشکر جرار پر غالب آ گئے کہ آج تک عقل حیران ہے کہ ہو کیا گیا. کہ نہتے جو تھے، جن کے پاس اسلحہ اور ہتھیار نہیں ہے، اس نے اتنے جنگجو قوم، اتنی بڑی سپاہ، اتنی بڑی فوج کو کیسے شکست دے دی؟ تو جب جنگ شروع ہوئی، جنگ شروع ہونے سے پہلے مبارزت ہوئی. مبارزت ہوتی تھی کہ ادھر سے ایک ان کا بہادر آتا اور پھر اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ادھر سے جاتا. وہ پکارتا کہ ہے کوئی ہمارے مقابلے میں آنے والا، اس کا پھر ادھر سے چیلنج قبول کرتے، آپس میں دو بدو لڑائی ہوتی. پھر اس طرح ادھر سے ایک آتا، ادھر سے آتا. شروع میں جنگ کا سٹائل اور انداز یہ ہوا کرتا تھا، اور پھر بعد میں گھمسان کی جنگ ہوتی. لہذا جنگ بدر کے اندر بھی ایسا ہوا. سب سے پہلے حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسود بن عبد الاسد مخزومی کو کاٹ کر جہنم میں واصل کیا. وہ آیا، اس نے للکارا، اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ تلوار نکالے میدان میں گئے اور اس کا کام تمام کر دیا. یہ منظر دیکھ کر کافروں کے لشکر کا سردار عتبہ بن ربیعہ، وہ اپنے بھائی شیبہ کے ساتھ اور اپنے بیٹے ولید بن عتبہ کے ساتھ میدان میں آیا. اور یہ بڑے جنگجو، اور عرب کے اندر ان کی دھاک تھی. اور یہ آئے اور زور سے صدا لگا رہے ہیں، کوئی جو ہمارے مقابلے کے لیے میدان میں آئے، اور سن لو ہمارے مقابلے میں جو ہمارے ہم پلہ ہے اسی کو بھیجنا. جو ہمارے ہم پلہ ہے اسی کو بھیجنا. اور ادھر پھر کیا ہوا؟ سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی تلوار میان سے باہر نکالی، اور ادھر جناب حیدر کرار کی سیف ذوالفقار وہ نکلی اور عرض کیے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت عطا فرمائیں. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم نے انہیں اجازت دی. عتبہ بن ربیعہ، اس کا کام تو تمام کیا حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے. اور جناب علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی شجاعت دیکھیں کہ ان کے سامنے ولید آیا، اور ولید بڑا طاقتور نوجوان اور بڑا نڈر تھا. اس کے سامنے جب آپ رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے، آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک ہی وار کے اندر اس کا کام تمام کر دیا. ایسی شجاعت، ایسی بہادری. اور پھر اس کے بعد جنگ ہوئی، اور اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو اس جنگ میں فتح عطا فرمائی، اور کافروں کا غرور خاک میں مل گیا. بڑے بڑے کافر اس جنگ کے اندر مارے گئے. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم غزوہ احد کے اندر جب آپ پر حملے ہو رہے تھے، اور یہ افواہ اڑی کہ معاذ اللہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کو قتل کر دیا گیا ہے. حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرماتے کہ میں اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈنے لگا، اور میں نے جو شہداء تھے ان میں دیکھا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم